बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड एक्सप्लोरर देखने वाले प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाने वाला हूं बड़े आजम अफ्रीका में वाक़या अफ्रीका के दूसरे सबसे बड़े मुल्क की, जिसे सोने का घर भी कहा जाता है। ये मुल्क सोने से माला माल है। 19वीं सदी में इस मुल्क पर बरतानिया ने कब्जा किया और खूब सोना समेटा। ये मुल्क 1957 में बरतानिया से आज़ादी हासिल करने वाला पहला अफ्रीकी मुल्क था और इसी मुल्क की बदौलत बाकी अफ्रीकी ममालिक ने भी आज़ादी हासिल की। इस मुल्क में नाचना और ढोल बजाना मरकजी हैसियत रखता है। इनका जुनून आलमी सतह पर फैल चुका है। अकेले टिकटॉक पर घानी रक्स के बारे में 160 मिलियन से ज्यादा पोस्टें मिलती हैं। ये तो प्यारे दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं घाना की, जो एक खूबसूरत और बहादुर कौम का मुल्क है। घाना की मुकम्मल हिस्ट्री, दिलचस्प हकायक और ये इतना सोना किधर से लेते हैं, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये आपका प्यार होता है जिसके हम मुंतजिर होते हैं। और सब्सक्राइब करने का एक फायदा ये भी होता है कि हमारी आने वाली नई मालूमाती वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच जाती हैं। प्यारे दोस्तों, घाना सरकारी तौर पर जमहूरिया घाना मगरबी अफ्रीका में वाक़या एक मुल्क है। ये खलीज गिनी और जनूब में बहरे ओकियानूस के करीब है। मगरब में आइवरी कोस्ट, शुमाल में बरीकाना फासो और टोगो के साथ सरहदें बांटता है। घाना 2,39,567 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर मुहित है, जिसमें मतनू हयातियात फैले हुए हैं जो साहिली सवाना से लेकर बारिशी जंगलात तक है। 32 मिलियन से ज्यादा बाशिंदों के साथ घाना मगरबी अफ्रीका का दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है। दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर अकरा है। दूसरे बड़े शहर कमासी और तमले हैं। घाना एक वहादानी सदारती जमहूरिया है। प्यारे दोस्तों, घाना 6 मार्च 1957 को बरतानिया से आज़ादी हासिल करने वाला सबसे पहला अफ्रीकी मुल्क था। आज़ादी के बाद इसका नाम गोल्ड कोस्ट से तब्दील करके घाना रखा गया। घाना का नाम कदीम घाना सल्तनत से लिया गया है, जो अफ्रीका की एक ताकतवर सल्तनत थी और 6वीं से 13वीं सदी तक मौजूद रही। घाना को गोल्ड कोस्ट कहा जाता था क्योंकि यहाँ सोने के वसी ज़खायर मौजूद हैं। आज भी घाना दुनिया के बड़े सोना पैदा करने वाले ममालिक में शामिल है। घाना में तकरीबन 100 से ज्यादा कबाइल मौजूद हैं, जिनमें अशांटी, एव और गोंजा कबाइल शामिल हैं। इनकी अपनी मुनफरिद ज़बानें हैं, रवायात और रस्म रवाज हैं। प्यारे दोस्तों, घाना में उभरने वाली इब्तदाई सल्तनतें शुमाल में डगबोन की बादशाही और बोनो रियासत थी। 11वीं सदी के दौरान इस इलाके में बोनो रियासत मौजूद थी। अशंती सल्तनत और जनूब में दीगर आकान सल्तनतें सदियों में उभरी। 15वीं सदी के आगाज से पुर्तगाली सल्तनत ने, इसके बाद दीगर यूरोपीय ताकतों ने तिजारती हकूक के लिए इस इलाके में मुकाबला किया। यहाँ तक कि बरतानवियों ने बिल आखिर 19वीं सदी तक इसके साहिल पर अपना कंट्रोल कायम किया। नौआबादियाती मज़ाहमत की एक सदी से ज्यादा के बाद मुल्क की मौजूदा सरहदों ने शक्ल इख्तियार कर ली, जिसमें 4 अलहदा बरतानवी नौआबादियाती इलाके शामिल थे: गोल्ड कोस्ट, अशंती, शुमाली इलाका जात और बरतानवी डोगोलैंड। ये दौलत मुश्तरका के अंदर एक डोमेनियन के तौर पर मुतहद थे। 6 मार्च 1957 ईस्वी को घाना सब सहारा अफ्रीका में खुद मुख्तारी हासिल करने वाला पहला मुल्क बन गया। घाना बाद में नौआबादियात निज़ाम को खत्म करने की कोशिशों और पैन अफ्रीकी तहरीक में बाअसर बन गया। प्यारे दोस्तों, घाना एक कसीरुल नस्ल मुल्क है, जिसमें कई लसानी और मजहबी गिरोह हैं, जिसमें अकान सबसे बड़ा नस्ली गिरोह है जो कसरतियत की तश्कील करते हैं। ज्यादातर घाना के बाशिंदे ईसाई हैं, जो कि तकरीबन कुल आबादी का 71.3% है। 20% मुसलमान हैं और 10% रवाजी रवायती अकायद से मुंसलिक हैं। घाना एक वहदानी आईनी जमहूरियत है, जिसकी क़यादत एक सदर करता है, जो रियासत का सरबराह और हुकूमत का सरबराह होता है। अफ्रीका में सियासी इस्तेहकाम के लिए घाना 2012 के इब्राहिम इंडेक्स ऑफ अफ्रीकी गवर्नेंस में 7वें और 2012 के नाजुक रियासतों के इंडेक्स में 5वें नंबर पर था। इसने 1993 ईस्वी से बरे आजम की सबसे आज़ाद और सबसे ज्यादा मुस्तहकम हुकूमतों में से एक को बरकरार रखा है और ये सेहत की देखभाल, इक्तिसादी तरक्की और इंसानी तरक्की में निस्बतन अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहा है।
تاکہ مغربی افریقہ میں مجموعی طور پر افریقہ میں اس کا نمایاں اثر ہو۔ گانا غیر وابستہ تحریک افریقی یونین کا بانی رکن اور مغربی افریقی ریاستوں کی اقتصادی برادری گروپ 24 اور دولت مشترکہ کا رکن ہونے کی وجہ سے بین الاقوامی معاملات میں انتہائی مربوط ہے۔ پیارے دوستوں، اگر ہم گھانا کے قومی پرچم کی بات کریں تو گھانا کا قومی پرچم اس کی کامیابی کی عکاسی کرتا ہے۔ سرخ رنگ آزادی کی جنگ میں خون ریزی کی نمائندگی کرتا ہے، سونا ملک کی معدنی دولت کی علامت ہے اور سبز گانا کے مناظر کی عکاسی کرتا ہے۔ سیاہ ستارہ افریقی آزادی کے لیے کھڑا ہے۔ آزادی حاصل کرنے کے صرف 2 دن بعد گانا نے اقوام متحدہ میں شمولیت اختیار کر لی۔ نام گانا کا مطلب سوننکے زبان میں جنگجو بادشاہ ہے اور یہ اصل میں قدیم گانا سلطنت کے حکمرانوں کا لقب تھا۔ یہ گانا نے 1957 میں آزادی حاصل کی تو اس تاریخی سلطنت کے اعزاز کے لیے اس نام کا انتخاب کیا گیا، جو اپنی فوج، طاقت اور شمالی افریقہ اور بحیرہ روم کے ساتھ وسیع تجارتی روابط کے لیے مشہور ہے۔ گانا میں رقص اور ڈھول بجانا روزمرہ کی زندگی میں مرکزی حیثیت رکھتا ہے اور ان کا جنون عالمی سطح پر پھیل چکا ہے۔ پیارے دوستو، صرف اکیلے ٹک ٹاک پلیٹ فارم کے اوپر گھانی رقص کے بارے میں تقریباً 160 ملین سے زیادہ پوسٹیں موجود ہیں۔ گھانا کی کرنسی گھانین سیڈی ہے، جو پاکستانی 18.8 اور انڈین 5.72 روپوں کے برابر ہے۔ ڈرائیونگ رائٹ سائڈ ہے، ڈومین نیم GH اور کالنگ کوڈ +233 ہے۔ پیارے دوستو، کاکوم نیشنل پارک ایک مشہور سیاحتی مقام ہے، جہاں آپ کو گھنے جنگلات، منفرد جنگلی حیات اور دنیا کے مشہور بلند جھولتے پل دیکھنے کو ملتے ہیں۔ گھانا اپنے روایتی کینٹ کپڑے کے لیے مشہور ہے، جو ہاتھ سے بنا جاتا ہے اور ثقافتی تقریبات میں استعمال ہوتا ہے۔ گانا میں لیک وولٹا واقع ہے، جو دنیا کی سب سے بڑی مصنوعی جھیل ہے اور گانا کی بجلی کی پیداوار کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ فٹ بال گانا میں سب سے مقبول کھیل ہے۔ گانا کی قومی فٹ بال ٹیم بلیک اسٹارز کئی بین الاقوامی مقابلوں میں شاندار کارکردگی دکھا چکی ہے۔ میرے بہت ہی پیارے دوستو، گانا کو افریقہ کا سب سے دوستانہ ملک کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں کے لوگ انتہائی مہمان نواز اور دوستانہ مزاج رکھتے ہیں۔ گانا افریقی موسیقی اور رقص کی مختلف اقسام کے لیے مشہور ہے، جن میں ہائی لائف موسیقی اور ادوا رقص شامل ہے۔ گانا دنیا کے بڑے کوکو چاکلیٹ کا بنیادی جز پیدا کرنے والے ممالک میں شامل ہے اور عالمی کوکو برآمدات میں دوسرے نمبر پر ہے۔ گانا میں سال بھر مختلف تہوار منائے جاتے ہیں، جیسے ہو موبو اور اڈینکرا، جو ثقافت اور تاریخ کا جشن مناتے ہیں۔ گانا میں کیپ کوسٹ کاسل جیسے تاریخی مقامات ہیں، یہاں غلاموں کو امریکہ بھیجنے سے پہلے رکھا جاتا تھا۔ یہ مقامات تاریخ کو سمجھنے کے لیے بہت اہم ہیں۔ گانا قدرتی وسائل، تاریخی مقامات اور مہمان نواز لوگوں کی وجہ سے دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش مقام ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ معلومات سے بھری یہ ڈاکومنٹری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گانا کے بارے میں مزید معلومات جاننے کے لیے آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں اور ہمارے ساتھ انسٹاگرام اور فیس بک کے اوپر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہر ممکن حد تک آپ کی مکمل رہنمائی کی جا سکے۔ اگر آپ دنیا کے کسی اور ملک کے بارے میں بھی انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔